सच्चाई जानना चाहते हो तो जाओ कमरे में पड़ा हुआ जो बिस्तरा है उस बिस्तरे के तकिए की तरफ इशारा किया और कहा उस तकिए के अंदर वो जादू किया हुआ रखा हुआ है, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ और या सच बोल रहा हूँ जाके पता लगा लो। चुनांचे वो कहते हैं वो तकिया लाया मैंने और उसको खोला तो देखा कि उसके अंदर कागज के चंद टुकड़े मिले जिसके ऊपर टेढ़ा मेढ़ा कुछ लिखा हुआ है। तो उसने कहा, फिर जिन ने मुझसे कहा कि इन कागजों को जला दो, अब मैं फिर कभी वापस नहीं आऊंगा। चुनांचे उन्होंने कहा मैंने कागज जला दिया और जिन ने कहा मैं कभी नहीं वापस आऊंगा। जिन ने कहा लेकिन एक शर्त है, मैं जाऊंगा तो मैं इस औरत से मुसाफा करना चाहता हूं, मैं निकलूंगा। अभी ये शौहर से बात हो रही है, आलिम के पास तो नहीं, ये शौहर वाकया बयान कर रहा है कि मेरे साथ ये वाकया पेश आया। हाँ, कि उसने कहा कि मैं इससे मुसाफा करना चाहता हूं। तो शौहर ने कहा ठीक है कर लो। शौहर ने कहा मैंने कहा कर लो कोई बात। तो फजा में औरत ने हाथ बढ़ाया और वो फिर चला गया जैसे वो किसी से मुसाफा करें। तो ये जो शेख थे जो जिनके पास वो आया था, इन्होंने कहा कि मैंने उससे आदमी से कहा तुमने बहुत बड़ी गलती की, तुमने उसको क्यों मुसाफा करने की इजाजत दी, क्योंकि हराम है ये, वो गैर मर्द था, तुम गैर मर्द से अपनी बीवी के मुसाफा करने की तुमने इजाजत कैसे दी, ये तो तुमने बहुत भारी गलत काम किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मर्द से मुसाफा करने से मना फरमाया औरतों को। चुनांचे कहने लगा कि उसके एक हफ्ते के बाद फिर वो औरत बीमार हो गई, एक हफ्ते के बाद वो औरत फिर बीमार हो गई और वो शख्स अपनी बीवी को लेकर के, ये शेख कह रहे मेरे पास आ गया। जैसे ही मैंने जैसे ही मैंने औज़ बिल्लाह पढ़ा, पूरी दुआएं नहीं, कहते हैं जैसे ही मैंने औज़ बिल्लाह पढ़ा फौरन वो जिन्न हाजिर हो गया और हमारी गुफ्तगू उस जिन्न से शुरू हो गई। मैंने कहा झूठे, तुमने वादा किया था कि दोबारा नहीं आओगे और फिर तुम वापस लौट आए। तो जिन्न ने कहा कि देखिए मैं सब कुछ आपको बता दूंगा, बस शर्त यह है कि आप मुझे मारे नहीं, मैं बता दूंगा लेकिन आप मुझे मारना नहीं। मैंने कहा ठीक है तुम बतलाओ। तो जिन ने कहा कि मैंने इन्हें झूठ कहा था कि मैं चला जाऊंगा, ठीक, मैंने इनसे झूठ कहा था कि मैं चला जाऊंगा और ये भी मैंने इनसे झूठ बोला था कि तकिए के नीचे जादू किया हुआ, क्योंकि वो तकिए के नीचे टेढ़ी मेढ़ी लकीरें मैंने ही लिख करके कागज के पुर्जे डाल दिए थे ताकि ये मेरी बात पे यकीन कर लें कि मैं सच बोल रहा हूं, मैं जा रहा हूं। देखें किस तरह खबीस लोग धोखा देते हैं जिन, है ना। चुनांचे आखिरकार मैंने कहा कि आखिर मैं क्या कर सकता, अच्छा खैर जा तो मैंने उससे कहा कि तुम इसके साथ धोखा तुमने दिया है, अब तुम इसको छोड़ करके जाओ। तो वो कहता है मैं क्या कर सकता हूं, मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, मैं मजबूर हूं, मुझे जादू के जरिए इस औरत में दाखिल किया गया, अब मैं कैसे निकलूं, मैं नहीं निकल सकता। मैंने कहा तुम ये बताओ तुम्हारा दीन क्या है। उसने कहा मैं मुसलमान हूं। तो कहने लगा, शेख ने कहा, मैंने कहा कि तुम मुसलमान हो और तुम मुसलमान के लिए जायज नहीं है कि वो किसी जादूगर के लिए काम करे, इसलिए कि ये हराम है, जादू इस्लाम में हराम है और तुम मुसलमान हो, तुम्हारे लिए हलाल नहीं और ये गुनाह कबीरा है। तो शेख ने कहा कि मैंने उससे कहा क्या तुम जन्नत चाहते हो। जिन ने कहा हाँ मैं जन्नत चाहता हूं। तो मैंने कहा कि फिर जादूगर को छोड़ दो और मुसलमानों में शामिल हो जाओ और अल्लाह ताला की इबादत करो, जन्नत में चले जाओगे। इसलिए कि जादूगरी का काम दुनिया में बदबख्ती और आखिरत में जहन्नम में जाने का नतीजा अंजाम है वो। तो जिन ने कहा यह कैसे हो सकता है कि मैं इसको छोड़ दूं, क्योंकि जादूगर के आगे मैं बेबस हूं, मैं जादूगर के आगे बेबस हूं, जादूगर ने मुझे मजबूरन इसके अंदर दाखिल किया है। मैंने कहा हाँ ये सब उसका गलबा और तुम्हारी बेबसी और तुम्हारे ये गुनाहों की वजह से वो तुम्हारे ऊपर गलबा पाया है। तुम मुसलमान हो, अल्लाह से तौबा करो, इबादत करो, तो जादूगर ऑटोमेटिकली तुम्हारे सामने मजबूर हो जाएगा। चुनांचे जिन ने कहा अच्छा मैं तौबा करता हूं और इस औरत से निकल जाता हूं, फिर उसके बाद मैं हरगिज़ वापस नहीं आऊंगा। कहते हैं कि फिर वो तौबा करके निकल गया और फिर वो दोबारा वापस नहीं आया। और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफों का मालिक सिर्फ अल्लाह ताला है और नफा नुकसान सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। इसी तरह से कहते हैं कि एक औरत थी, अपने शौहर से नफरत करती थी और इस तरह से अचानक थोड़े अरसे में उस औरत यानी नफरत करने लगी, भी शादी ब्याह हुई थी। तो चुनांचे कहने लगे कि वो मेरे पास लाई गई और उस औरत को मैंने कुरान की कुछ आयतें सुनाई, जिसके बाद वो औरत बेहोश हो गई और उसके साथ ही जिन्नात हाजिर हुआ और मेरी गुफ्तगू शुरू हुई। मैंने कहा कि तुमने इस औरत को क्यों पकड़ा है। तो जिन्न ने जवाब दिया कि मैं मुसलमान हूं। तो मैंने कहा कि तुमने इस औरत को क्यों पकड़ा है। तो जिन्न ने कहा कि मुझे जादू के जरिए इसमें दाखिल किया गया है और फलां औरत ने इस पर जादू किया है और जादू करने के बाद इस जादू को इतर की एक शीशी में रख दिया गया है और जादू करने के बाद और मैं इस औरत का एक अरसे तक पीछा करता रहा हूं, उसके बाद मैंने बड़ी मुश्किलों के साथ इसके ऊपर पाया है। बहरहाल
چنانچہ کہنے لگے, میں نے اس کے اوپر پڑھنا شروع کیا. تو شیخ کہہ رہے ہیں یہ کہ جب میں نے اس کے اوپر پڑھنا شروع کیا تو وہ جن چلانے لگا, اور جن نے بتلایا کہ ہم باہر رہتے ہیں, یہ ہمیں زیادہ آرام ہے اس میں بنسبت کسی انسان میں داخل ہونے کی. ہم جب کسی انسان میں داخل ہو جاتے ہیں تو یہ ہمارے لیے جہنم ہوتا ہے, بڑا مشکل وقت ہوتا ہے جب ہم کسی انسان میں رہتے ہیں. تو شیخ نے پوچھا کیوں؟ اس نے کہا اس لیے کہ یہ لوگ دعائیں پڑھتے رہتے ہیں, جن دعاؤں کی وجہ سے ہمیں بڑی تکلیف ہوتی رہتی ہے, اس لیے ہم بڑی مشکلوں کے ساتھ ان کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں اور زبردستی ہمیں ان کے اندر رکھا جاتا ہے. تو بہرحال میں نے اس سے کہا کہ یہ عورت بیچاری جو ہے اس کو چھوڑ دو اور تم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرو, اس طرح سے نکل جاؤ. جن نے کہا کہ شرط یہ ہے کہ اس کا شوہر دوسری بیوی کو طلاق دے دے. اس کا شوہر دوسری بیوی, گویا اس شوہر کے پاس 2 بیویاں تھیں, تو پہلی بیوی نے کروایا ہوگا کہیں نہ کہیں جادو, کہا اس کا یہ دوسری بیوی کو طلاق دے دے تو میں اس سے نکل جاؤں گا. اب یہ جادو اس شوہر کے اوپر, اس دوسری عورت کے اوپر کروایا ہوگا کسی نے, یا تو دوسری عورت کے گھر والوں نے کروایا ہوگا, ہوتا نہیں ہے 100 کنے اس طرح سے کرواتی ہوں گی, بھائی کروا دے فلانی کے اوپر, دوسری بیوی کے اوپر جادو, مرتی رہے گی, تو اپنے مرد کے ساتھ اکیلے زندگی گزار, ہے نہیں. تو کہا یہ دوسری بیوی کو طلاق دے دے تو میں اس کو چھوڑ دوں گا. میں نے کہا تمہاری یہ شرط ہم قبول نہیں کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ اسلام کے حکم کے خلاف یہ شرط ہے. اسلام نے مرد کو اجازت دی ہے کہ وہ کئی شادیاں کر سکے, 2 3 4 کر سکے. تم کون ہوتے ہو؟ چنانچہ شیخ نے کہا کہ تم نکل جاؤ ورنہ میں ابھی تمہاری خبر لیتا ہوں اور ڈنڈا اٹھاتا ہوں, پیٹنا شروع کرتا ہوں. تو جن نے کہا نہیں میں نکل رہا ہوں نکل جاؤں گا. چنانچہ وہ نکل کے اس سے چلا گیا توبہ کر کے, اور الحمدللہ وہ عورت صحت یاب ہو گئی اور اس شوہر کے ساتھ وہ ہمیشہ کے لیے رہنے لگی. اس طرح کے اور بھی 1-2 مثالیں دی تھیں. بہرحال میں آپ کو کیا بتاؤں, انہوں نے شیخ نے کہا میں ایک علاج کر رہا تھا تو وہ جن بڑا غصہ ہوا. اس جن نے کہا کہ میں اس کو چھوڑ کے تم میں داخل ہونا چاہتا ہوں. شیخ نے کہا کہ جب میں اس کے اوپر جو ہے کیا کہتے ہیں وہ ہوا تو جن نے کہا میں اس کو چھوڑ کر اب تمہارے اوپر داخل ہونا چاہتا ہوں. تو شیخ نے کہا آؤ داخل ہو جاؤ. تھوڑی دیر گزری تھی کہ وہ رونے لگا. کہا کیوں بھائی, کیوں نہیں آئے؟ آؤ نا, ہمارے اوپر آنا ہے تو آؤ, تم رونے کیوں لگے؟ اس نے کہا اس لیے کہ آج میں تمہارے اوپر نہیں آ سکتا. دیکھو سنو غور سے, بڑی اہم بات ہے. اس نے کہا آج میں تمہارے اندر نہیں داخل ہو سکتا. کہا کیوں؟ شیخ نے کہا کیوں؟ اس نے کہا اس لیے کہ آج تم نے فجر کے بعد میں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر 100 مرتبہ پڑھا ہے, اس لیے آج میں تمہارے اندر داخل نہیں ہو سکتا. تو شیخ نے کہا اس میں کون سی نئی بات ہے؟ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو صحیح فرمایا ہے کہ جو شخص 100 مرتبہ فجر کے بعد میں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر 100 مرتبہ پڑھ لے تو اس کے اوپر نہ جن اثر کر سکتا ہے, نہ کوئی جادو اثر کر سکتا ہے, نہ اس کے اوپر کوئی زہر اثر کر سکتا ہے. یہ تو ہمارے نبی کی زندہ مثال ہے سچائی کی. تو اس طرح سے جو ہے آدمی کو چاہیے کہ اس طرح سے یہ دعاؤں کو رکھے, اور یہ فرقت جدائی ڈالنے والے چند نمونے اور اس کی چند مثالیں اور علاج میں نے آپ کے سامنے رکھی. دوسرا علاج محبت کا ہے, محبت ڈالنے, محبت کا جادو, اور پھر مردوں سے عورتوں کو دور رہنے کا جادو, یعنی وہ باندھ دیتے ہیں خبیث جن, رکاوٹ بن جاتے ہیں, میاں بیوی مل نہیں سکتے, ہم بستری نہیں کر سکتے. اس طرح کے جو جادو ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ان کا علاج میں اگلے درس میں بتانے کی کوشش کروں گا. وقت زیادہ ہو گیا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.